अस्सलाम वालेकुम। आज एक बड़ा ही अहम मसला है, अहम मौजू है। खुशी की भी बात है इसमें और कहीं पर तशवीश की भी बात है। खुशी इस बात की है कि आज हम शहर हैदराबाद के एक ऐसे इंग्लिश मीडियम स्कूल के मुताल्लिक़ बात करें। जी हाँ, मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा अली सरवरी आम तौर पर उर्दू मीडियम स्कूल्स, उर्दू यूनिवर्सिटी, उर्दू ज़रिए तालीम के हवाले से बात करता हूँ, चूँकि मेरा ताल्लुक भी खुद मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से है। लेकिन आज मैं बात करने जा रहा हूँ पुराने शहर हैदराबाद के एक इंग्लिश मीडियम स्कूल की। जी हाँ, और वो लोग जो इंग्लिश मीडियम स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, यकीनन मैं उनको रेकमेंड भी करूँगा, सिफारिश भी करूँगा कि अगर उनका ताल्लुक पुराने शहर हैदराबाद से है तो वो अपने बच्चों को खिलवत हैदराबाद में वाक़ सेंट्रल पब्लिक स्कूल में ज़रूर पढ़ाइएगा। जी। ये कोई हाँ, इश्तिहारी प्रोग्राम भी नहीं है, ना ये कोई स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है कि सेंट्रल पब्लिक स्कूल ने इस प्रोग्राम की स्पॉन्सरशिप की है और मैं उस स्पॉन्सरशिप के बुनियादों पर इस स्कूल में पढ़ाई की सिफारिश कर रहा हूँ। दोस्तों, दरअसल हर चूँकि अब जनवरी का महीना चल रहा है और दिसंबर से ही मुख्तलिफ स्कूलों के जो एनुअल डे हैं, वो मुसलसल हो रहे हैं। ऐसे ही एक एनुअल डे का प्रोग्राम सेंट्रल पब्लिक स्कूल खिलवत की जानिब से बाग आमा में वाक़ ओपन एयर थिएटर में मुनक़िद हुआ था। इंग्लिश मीडियम का स्कूल है, पुराने शहर हैदराबाद का स्कूल है और इस स्कूल के सालाना प्रोग्राम के लिए जो थीम, जो टॉपिक और जो मौज़ू चुना गया था, वो उर्दू था। जी हाँ। एक ऐसे पस मंज़र में जब उर्दू मीडियम के स्कूल्स अपने एनुअल सालाना प्रोग्रामों में अंग्रेज़ी में बात करना, अंग्रेज़ी में तक़रीर करना डिस्प्ले के तौर पर बतलाते हैं। एक इंग्लिश मीडियम के स्कूल की जानिब से अपने सालाना एनुअल डे प्रोग्राम के लिए उर्दू को थीम के तौर पर चुनना और फिर उसको एक बहुत बड़े प्लेटफ़ॉर्म के ज़रिए से पेश करना यकीनन एक बहुत खुश आइन बात है। शहर हैदराबाद में ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में भी उर्दू अगर पल रही है, उर्दू अगर फ़रोग़ पा रही है तो उसमें उर्दू के नाम पे सरकारी मुलाज़िमतें जो कर रहे हैं वो नहीं, ना उर्दू के इदारों का, ना उर्दू के एकेडमियों का बहुत बड़ा रोल है, बल्कि उर्दू अगर पल रही है तो दीवानों के शानों पर पल रही है और ऐसे ही दीवानों की जानिब से ये एक शाम उर्दू के नाम से एक महफ़िल सजाई गई थी। दरअसल ये महफ़िल कुछ और नहीं बल्कि स्कूल का एनुअल डे था। इस एनुअल डे में मुझे भी शिरकत का मौका मिला है और यहाँ पर स्कूल के जो डायरेक्टर हैं ज़फ़र फ़हीमुल्लाह साहब और जो स्कूल की जो टीचर हैं हमीदा, डॉक्टर हमीदा, इन दोनों की तारीफ़ किए बिना मैं शायद बात आगे नहीं बढ़ा सकूँगा। पहली चीज़, जो स्कूल के डायरेक्टर हैं ज़फ़र फ़हीमुल्लाह साहब, उन्होंने इतना बड़ा फ़ैसला लिया कि मैं इंग्लिश मीडियम का स्कूल ज़रूर चलाता हूँ, लेकिन मैं अपने स्कूल के एनुअल डे का जो थीम है, वो उर्दू चुनता हूँ। साथ ही उन्होंने अपने स्कूल के जो उर्दू के टीचर हैं, डॉक्टर हमीदा मैडम, उनको पूरी आज़ादी दी कि वो उर्दू के हवाले से प्रोग्राम तरतीब दें। ये कोई पहला मौका नहीं कि जब सेंट्रल पब्लिक स्कूल खिलवत ने इस तरीके से उर्दू ज़बान के हवाले से अपनी मोहब्बत का इज़हार किया है। इससे पहले भी इस स्कूल की जानिब से उर्दू में बेहतरीन तहज़ीबी प्रोग्राम पेश किए जा चुके हैं। तो दोस्तों, दरअसल इस प्रोग्राम के ज़रिए से यूँ समझ लीजिए तकरीबन 150-200 बच्चों को, स्कूल के जो बच्चे हैं उनको उर्दू के मुख्तलिफ तक़ारीर याद करवाई गई, उनको उर्दू के मुख्तलिफ अशार याद करवाए गए, उनको उर्दू की नात याद करवाई गई, उनको उर्दू में हम्द पढ़ना सिखाया गया, उनको उर्दू में नज़्म पढ़ना सिखाया गया, उनको उर्दू में अशार पढ़ना सिखाया गया, उनको उर्दू में अ, बात करना सिखाया गया है और फिर जिसको उर्दू आ जाती है उसको अखलाक आ जाते हैं, जो उर्दू से वाकिफ़ हो जाता है वो तहज़ीब से आगाह हो जाता है। और जिस तरीके से हर कोई इस बात पर तशवीश का इज़हार करता है कि आज की नस्ल में जिस तरह से अखलाकी खतरों का तनज़्ज़ुल हो रहा है, उस पस मंज़र में ये भी एक बहुत बड़ी कोशिश है, जहाँ पर पुराने शहर हैदराबाद के एक स्कूल ने अपने स्कूल में पढ़ने वाले
یوں سمجھ لیجیے کہ اس اینیول ڈے کے لیے مجھے جو بتایا گیا ہے کہ کئی مہینوں کی محنت تھی، اس میں 10th کلاس کے بچے بھی شامل ہیں، اس میں دوسری کلاسز کے بچے بھی شامل ہیں، تو آپ اندازہ لگائیے گا کہ 10th کلاس کے بچوں کا جو پریشر ہوتا ہے اس پریشر کا بھی ان کو سامنا ہے، ساتھ ہی انہیں جو اردو کی تھیم پر اسکول کا اینیول ڈے ہے اس کی تیاری بھی کرنا ہے، تو قابل مبارکباد ہیں اسکول کے ڈائریکٹر ظفر فہیم اللہ صاحب، اسکول کے اردو ٹیچر ڈاکٹر حمیدہ، قابل مبارکباد ہیں اسکول کے وہ اسٹوڈنٹس، وہ طلبہ جنہوں نے ان پروگراموں میں حصہ لیا ہے۔ مختلف اردو کے جو مختلف اصناف ہیں ان سے ان کو واقف کروایا گیا، اردو کے جو تاریخی شعرا گزرے ہیں، خاص طور پر علامہ اقبال کے حوالے سے ان بچوں نے جو پروگرام پیش کیا ہے، علامہ اقبال کا جو پیغام ہے آج کے نوجوان کے نام، اس کو بڑی خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے، اور پھر علامہ اقبال کی جو دعا ہے اس دعا کو بھی بڑے ہی خوبصورت انداز میں یہاں پر سینٹرل پبلک اسکول کے بچوں نے پیش کیا ہے۔ اور مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں جو ڈین الومنی افیئرس ہیں ہمارے پروفیسر نجم الحسن صاحب، انہوں نے بھی اس حیدرآباد سینٹرل پبلک اسکول کے اس غیر معمولی یوں سمجھ لیجیے اردو کے حوالے سے جو پروگرام تھا اس کو انہوں نے پسند کیا، اور پھر خود اردو یونیورسٹی کا انہوں نے پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جس پر پچھلے ہفتے گزشتہ ہفتے کے دن سینٹرل پبلک اسکول کے طلبہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی آئے، اور انہوں نے یہاں پر نظامت فاصلاتی تعلیم کا جو آڈیٹوریم ہے اس آڈیٹوریم میں اپنے رنگا رنگ ثقافتی پروگرام کو پیش کیا۔ اس اردو کے حوالے سے اس پروگرام کی اس تھیم کی یقیناً ہمت افزائی کی جانی چاہیے کہ دراصل اس پروگرام سے جو کہ سال میں، جیسے کہ اب آپ لوگ اپنے اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ وہ ویڈیو ہے جو اس دن جب اسکول کا اینیول ڈے للت کلا تھورانم پبلک گارڈن کا جو اوپن ایئر تھیٹر ہے وہاں پر منعقد ہوا تھا، تو اس دوران کس طریقے سے مختلف طلباء کو جو اردو زبان کے مختلف شعراء ہیں ان کی تمثیل میں ان کے جیسا لباس پہنا کر بٹھایا گیا، ساتھ ہی ساتھ ایک طالب علم کو تیار کیا گیا کہ یہ کون شاعر ہیں، ان کا نام کیا ہے اور ان کی خدمات کیا ہیں، اس حوالے سے وہ ہائی اسکول کے یہ بچے ہیں، اس خوبصورت انداز میں وہ اشعار پڑھ رہے ہیں، بڑے ہی خوبصورت انداز میں وہ شعرا کا تعارف پیش کر رہے ہیں، تو یہ جو کوشش تھی اس کوشش کی ستائش کی جانی چاہیے، اس کوشش کو سراہا جانا چاہیے کہ اردو کو جب تک کہ ہم روزگار سے نہیں جوڑیں گے، بہت سارے باپ مانتے ہیں کہ اردو کا روزگار سے تعلق جوڑا جانا چاہیے، تبھی اردو کا مستقبل محفوظ ہو سکتا ہے، لیکن ایک جو مؤثر طریقہ ہے وہ یہ جس طریقے سے حیدرآباد سینٹرل پبلک اسکول کے ظفر فہیم اللہ صاحب نے کوشش کی ہے، ڈاکٹر حمیدہ نے کوشش کی ہے کہ اسکولی طلباء کو انگلش میڈیم کا ہے اردو ایک سبجیکٹ کے طور پر پڑھایا جاتا ہے، تو یہ بہت بڑا ایکسپیریمنٹ، بہت بڑا رسک انہوں نے لیا ہے جس کی ستائش کی جانی چاہیے۔ اب یہ اردو سے محبت کا دم بھرنے والے ہر ایک فرد، ہر ایک انجمن، ہر ایک فرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کوشش کی وہ ہمت افزائی کریں، اور اس طریقے سے تاکہ دوسرے اسکولز بھی جو ہیں جن کا ذریعہ تعلیم انگریزی ہے وہ بھی اس حوالے سے کوشش کریں، اور پھر اردو زبان سے نوجوان نسل کو، خاص طور پر جو اسکولی طلباء ان کو جوڑیں، اور پھر یہی اردو زبان سے ان کو جوڑنا دراصل اردو تہذیب سے انہیں واقف کروانا ہے، انہیں اپنے ثقافت سے واقف کروانا ہے، اور پھر ہم تنزلی کی شکایت کرتے ہیں کہ آج کے دور میں جس طریقے سے نوجوان نسل موبائل فون سے طرح طرح کی غیر اخلاقی اور غیر ضروری حرکات میں، غیر ضروری مصروفیات میں ملوث ہو رہی ہے، تو اس طرح کا انہیں ایک پلیٹ فارم بھی دیا جانا چاہیے جہاں پر وہ اچھی چیز کیا ہے، اچھا ادب کیا ہے، اچھا شعر کیا ہے، اچھے شاعر کون تھے، ان سے ان کی پہچان ہو سکے۔ میں ایک مرتبہ پھر سے اسکول کے ڈائریکٹر ظفر فہیم اللہ صاحب کو، اسکول کی ٹیچر ڈاکٹر حمیدہ کو، اور اسکول کے بہت سارے ٹیچرز تھے، اور یقیناً چند طلباء کے چہرے ہم نے اسٹیج پر دیکھے ہیں، لیکن اس کے پیچھے جو بہت سارے لوگ تھے
बहुत सारी टीम थी जिन्होंने मिलकर काम किया था, तभी जाकर ये एक प्रोग्राम पेश किया जा सका। उन सबको हम मुबारकबाद देते हैं और उम्मीद करते हैं कि और भी स्कूल्स और भी टीचर्स और भी जो स्कूल का इंतजामिया है वो इस हवाले से फिक्र करेंगे कि हम अखलाक की बात करते हैं तलबा में, तो तलबा को अखलाक से जोड़ने के लिए, तलबा को अपनी तहज़ीब और तमद्दुन से जोड़ने के लिए ये भी एक बेहतर तरीका हो सकता है, जिसकी मिसाल हैदराबाद सेंट्रल पब्लिक स्कूल ने अपने एनुअल डे पर उर्दू को थीम के तौर पर चुनते हुए मिसाल पेश की। बेहद शुक्रिया।